बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ानी औरत में ये 3 निशानियाँ ज़रूर होंगी। ज़ानी औरत की पहचान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुनिया इंसान को बहुत बाती है। अल्लाह ताला तुम्हें देख रहा है कि तुम कैसी ज़िंदगी गुजारते हो। औरतों के फितने से बच जाना और दुनिया में दत ना जाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत खुशबू लगाती है, किसी कौम के पास से गुज़रती है और कौम को उसकी खुशबू पहुंच जाती है, तो ये बदकार औरत की निशानी है। ज़ानी औरत की पहली निशानी ये है कि वो अक्सर तन्हाई हंसती रहती है। आप बात करते हैं लेकिन वो जवाब नहीं देती, सोचती रहती है, यहाँ तक कि बाज़ औक़ात वो दूर की सोच में ख्वाब देखती है, लेकिन आप समझ नहीं सकते कि वो क्या सोच रही है। काम पर जाना और देर तक काम करना, आपको इस तरफ तवज्जो देनी होगी कि वो कहाँ जाती है और वो इस दौरान वो किस से मिलती है। इम्कानात ये हैं कि वो कि तीसरे शख्स के साथ मसरूफ़ है। इसकी आंखों में देखो, जब लोग मुजरिम महसूस करेंगे या कुछ छुपाएंगे तो वो आंखों से राब्ते से गुरेज करेंगी। जब भी मुमकिन हो अपनी बीवी से आंखों से रब्ता करने की कोशिश कर लें। अपनी बीवी की आंखों देखना शुरू करें। बीवी की ज़ना की तस्दीक करने का एक अच्छा तरीका है, ज़्यादातर ख़वातीन हम बिस्तरी में काफ़ी अनाड़ी और गैर फ़ाल होती हैं। अचानक एक दिन वो आपके साथ मुख्तलिफ़ पोजीशन में हम बिस्तरी करती हैं, आपको ज़्यादा खुश करती हैं, बिस्तर पर सेक्स पोजीशन तब्दील करती रहती हैं। ये भी एक निशानी है कि वो किसी तीसरे फ़र्द के साथ अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए आपको इस्तेमाल करती हैं। सेक्स में ज़्यादा पुरकशिश औरत ज़ानी अलामत है। औरत अल्लाह की तख्लीक करदे खूबसूरत हस्ती है। औरत के दम से दुनिया में खूबसूरती का एक जहां आबाद है। औरत एक समंदर की तरह है। औरत को समझना आसान बिल्कुल भी नहीं है। औरत माँ के रूप में दुनिया का मुखलस तरीन और ख़ूबसूरत तरीन रिश्ता है, और वहीं पर औरत बीवी के रूप में मर्द के लिए राहत का बाइस है। जब औरत के ऐसे रूप भी हैं जिनकी वजह से कई घर बर्बाद हो जाते हैं और बदबख्ती और बेबरकती ऐसे घरों का मुकद्दर बन जाती है, जबकि ऐसी औरतें सख्त तरीन अजाब के मुस्तहिक हैं और इनमें से कोई भी जन्नत में दाखिल ना होगी। आपको बदकिरदार औरत की पहचान बताएंगे। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी बदतरीन औरतें वो हैं जो जीनत का इजहार करने वाली हैं, तकब्बर से चलती हैं। ऐसी औरतें मुनाफिक हैं, इनमें से कोई भी जन्नत में दाखिल ना होगी। फिर ख़ास वो औरतें जो मर्दों को माइल करें, अपने लिबास और अपनी चाल से इनको अपनी तरफ माइल करें। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और जो कोई बदकारी करे तुम्हारी औरतों में से तो लाओ गवाह, इन पर 4 मर्द अपनों में से, फिर अगर वो गवाही दें तो बंद रखो इन औरतों को घरों में, यहाँ तक कि उठा लो इनको मौत या मुकर्रर करदा वक़्त। अल्लाह इनके लिए कोई राह, और जो 2 मर्द करें तुम में से वही बदकारी तो इनको ईज़ा दो, फिर अगर वो तौबा करें और अपनी सलाह करें तो इनका ख्याल छोड़ दो, बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। इंसानी फितरत है कि हर शख्स अपना ख्याल और अपनी जैसी तबीयत के लोगों के साथ बैठने को तरजीह देता है और अपने हम ख्याल जिसके साथ रहने में खुशी महसूस करता है। इसी फितरी जज्बे को कुरान मजीद ने भी बयान किया है कि जिसमें बताया गया है कि ज़ानी मर्द से ज़नाकारी पर रज़ामंद वही औरत होती है जो ज़ानिया या मुशरिका हो, ज़ना को ऐब ना समझती हो। ऐसी औरत के साथ रहने को कबूल वही मर्द करता है जो इसी जैसा बदकार या मुशरिक हो कि ज़ना की हुर्मत का कायल ना हो। ज़नाकारी करना या ज़ानिया से निकाह करना, इसी तरह अपनी पाक दामन औरतों को ज़ानी मर्दों के निकाह में देना मोमनों पर हराम है। चुनांचे अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, बदकार मर्द सिवाय बदकार औरत या मुशरिक औरत के किसी पाकीज़ा औरत से निकाह करना पसंद नहीं करता,
اور بدکار عورت سے بھی سوائے بدکار مرد یا مشرک کے کوئی صالح شخص نکاح کرنا پسند نہیں کرتا، اور یہ فعل زنا مسلمانوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ درج ذیل آیات میں نہ صرف لوگوں کی پسندیدگی کو بیان کیا گیا ہے بلکہ اہل ایمان کو حکم دیا گیا ہے کہ ایسی زانی یا زانیہ جن نے توبہ نہ کی ہو، جس کے زنا کی شہرت عام ہو، ان کے ساتھ کسی مومن کا نکاح جائز نہیں۔ جب کسی مرد یا عورت کی بد چلنی کا علم ہو تو اس کے باوجود اس سے نکاح کرنا اہل ایمان کے لیے حرام ہے۔ اگر وہ اس گناہ سے توبہ کر لیں، اس عمل کو ترک کر کے اپنی اصلاح کر لیں، تو زانی یا زانیہ کی صفت ان سے ختم ہو جائے گی۔ آیات کا منشا یہی ہے کہ جن لوگوں کی بدکاری معلوم ہو، ان کو جیون ساتھی منتخب کرنا گناہ ہے۔ ان سے اہل ایمان کو پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ ایسا کرنے سے بدکاروں کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ اس حکم خداوندی میں یہ بتانا بھی مقصود ہے کہ زنا ایسا کبھی فعل ہے جس کا مرتکب اسلامی معاشرہ اور صالح خاندانی نظام کا حصہ بننے کے قابل نہیں رہتا۔ اس لیے ارشاد فرمایا، ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے مخصوص ہیں، اور پلیت مرد پلیت عورتوں کے لیے، اور اسی طرح پاک مرد و طیب عورتیں پاک مردوں کے لیے مخصوص ہیں، اور پاک و طیب مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے ہیں۔ تو تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاکیزگی اور طہارت کو دیکھ کر خود سوچ لیتے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے زوجہ بھی کس قدر پاکیزہ و طیب بنائیں۔ یہ پاکیزہ لوگ ان سے کلیتاً بری ہیں جو بد زبان لوگ کہہ رہے ہیں، ان کے لیے تو بخشش اور عزت و بزرگی والی عطا مقدر ہو چکی، تم ان کی شان میں سے زبان درازی کر کے کیوں اپنا منہ کالا اور اپنی آخرت برباد کرتے ہو؟ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر مرد زانی ہے تو اس کو لازماً زانی عورت ہی ملے گی، یا عورت زانی ہے تو اس کے نصیب میں فقط زانی مرد ہی ہوگا۔ قرآن مجید نے اس کا انکار کیا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسے انبیاء علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا کہ جن کی بیویوں کافرہ تھیں۔ فرعون جیسے بدترین کافر کی بیوی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے صالحہ خاتون قرار دیا ہے۔ ان کی سیرت کا تذکرہ بھی قرآن مجید میں ملتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں شادی شدہ زناکار پر لعنت کرتی ہیں، اور جہنم میں ایسے لوگوں کی شرم گاہوں سے ایسی سخت بدبو پھیلے گی جن سے اہل جہنم بھی پریشان ہوں گے، اور آگ کے عذاب کے ساتھ ان کی رسوائی جہنم میں ہوتی رہے گی۔ ایک اور حدیث میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زنا کرنے والا زنا کرنے کے وقت مومن نہیں رہتا، چوری کرنے والا چوری کرتے وقت مومن نہیں رہتا، شراب پینے والا شراب پیتے وقت مومن نہیں رہتا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد پاک ہے، اور چاہیے کہ ان دونوں کو سزا کے موقع پر مسلمانوں کی ایک خاصی اچھی جماعت موجود ہو۔ اللہ تعالیٰ نے خود واضح کر دیا کہ زانی شخص اور زانیہ عورت کو سزا دیتے وقت مسلمانوں کا موجود ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ عبرت حاصل کریں۔ زنا بہت ہی برا فعل ہے، ہر لحاظ سے قابل مذمت ہے، اس لیے سزا بھی سخت ترین مقرر کی گئی تاکہ دوسرے لوگ اس کبھی اور برے فعل سے اجتناب کریں۔ جب ہزاروں لوگوں کے سامنے اس کبھی فعل پر سزا دی جا رہی ہوگی جو بہت ہی شرمندگی کا مقام ہے، جو تماشائی وہاں موجود ہوں گے وہ بھی سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اگر ہم نے ایسا فعل کیا تو کل ہمارا بھی یہی حال ہوگا۔ اصل میں اسلام کا مقصود کسی کو اتنی سزا دینا نہیں بلکہ ایک پرامن صاف ستھرا معاشرے کی تشکیل کے لیے ہے۔ یہ سب کچھ مقرر کیا گیا ہے، ورنہ زنا کے ثبوت کے لیے آسان شرائط مقرر کرتے ہو
ہر روز کسی نہ کسی کو سزا ملتی، لیکن اس کے برعکس اسلام نے اتنی سختی شرائط مقرر کی ہیں کہ شاذ و نادر پورے کیے جائیں۔ یہ سزائیں صرف عبرت کے لیے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔